ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि अलैहि वबरकातुहू। संवेदा सोशल साइंस वीडियो क्लास में मैं सबसे पहले 10वीं जमात के तमाम तुलबा का आज की इस वीडियो क्लास में इस्तकबाल करता हूँ। आइए बच्चों, अब हम सबक को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि आपने 10वीं जमात के सोशल साइंस शोबे तारीख का 10वां सबक, जिसका नाम 20वीं सदी के सियासी तसव्वुरात का मुतालिया किया है, इसके आपने 2 वीडियोस के बारे में आपने मालूमात हासिल कर ली है। लिहाजा हमारी जो दूसरी वीडियो क्लास थी, उस वीडियो क्लास में आपने किन किन नुकात का मुतालिया किया है, यानी आपने पिछली क्लास में, पिछली जमात में क्या पढ़ा है, एक मर्तबा हम देख लेते हैं। चलिए, हाँ, सबसे पहले हमने दूसरी वीडियो क्लास में आमर हुक्मरानों के ताल्लुक से मालूमात हासिल की। इसमें हम आपने हिटलर के ताल्लुक से मालूमात हासिल की। इसके बाद जो इटली का आमर हुक्मरान था मुसोलिनी, उसके ताल्लुकात से भी आपने मालूमात हासिल की। और इसके बाद दूसरी जंग अजीम के ताल्लुक से आपने मालूमात हासिल की। तो लिहाजा आपने इनके ताल्लुक से, इन नुकात के ताल्लुक से आपने दूसरी वीडियो क्लास में आपने पढ़ा है। आज मैं आपके सामने आपसे कुछ इन नुकात के ताल्लुक से सवालात पूछूंगा। इन सवालात के बाद मैं अपनी आगे की वीडियो क्लास को बढ़ाऊंगा, अपनी क्लास को बढ़ाऊंगा। तो मैं अब आपसे कुछ सवालात पूछूंगा। क्या आप तैयार हैं? तो चलिए बच्चों, आज आपके लिए पहला सवाल है, जर्मनी में उरूज होने वाला आमर हुक्मरान कौन था? बहुत आसान सा सवाल है। हाँ, आपने जो जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब है। इसका जवाब है हिटलर। तो जर्मनी में उरूज होने वाला जो हुक्मरान है, आमर हुक्मरान, वो है हिटलर। आपके लिए दूसरा सवाल है, हिटलर की कायम करदा सियासी पार्टी कौन सी थी? इसका मतलब है हिटलर ने कौन सी पार्टी कायम की थी, सियासी पार्टी कायम की थी? बिल्कुल सही जवाब है। इसका जवाब है नाजी पार्टी। तो हिटलर ने नाजी पार्टी कायम की थी। अब आपके लिए तीसरा सवाल है, लोगों में दहशत फैलाने और इसको अवाम तक फैलाने के लिए हिटलर ने किस वजीर का तकर्रुर किया था? किस वजीर को इसने ये काम के लिए तकर्रुर किया था कि वो लोगों में खौफ फैलाएं, नस्ली दुश्मनी को फैलाएं? तो उसके लिए इसने एक वजीर को मुकर्रर किया था, तकर्रुर किया था। उस वजीर का नाम, या उस वजीर को क्या कहते हैं? हाँ, बिल्कुल सही जवाब है। इसका जवाब है गोबेल्स। तो ये आपके लिए तीसरा सवाल था। अब आपके लिए चौथा सवाल है, दूसरी जंग अजीम का आगाज जर्मनी का किस मुल्क पर हमले के साथ हुआ? जो दूसरी जंग अजीम थी, इसका आगाज किस, जर्मनी के किस मुल्क पर हमले के साथ ही हुआ? बहुत सही जवाब है। इसका जवाब है पोलैंड। तो पोलैंड पर हमला करते ही दूसरी आलमी जंग का आगाज हो गया। अब आपके लिए पांचवा और आखिरी सवाल है बच्चों, गौर से सुने। सवाल है, दूसरी जंग अजीम के बाद दुनिया में अमन के क़याम के लिए कौन सा इदारा कायम हुआ? जंग तो खत्म हो गई, लेकिन मुस्तकबिल में दोबारा ऐसी जंगें ना हो, उसके लिए एक इदारा कायम किया गया था। वो इदारा का नाम क्या है, ये आपको बताना है। आपने जो जवाब दिया है, बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छा जवाब दिया है। इसका जवाब है तंजीमे अक़वाम मुत्तहिदा। तो आपने 5 सवालात के सही जवाब दिए हैं, बहुत अच्छी तरीके से जवाब दिए हैं। तो लिहाजा अब हम सबक को आगे बढ़ाते हुए तारीख का 10वां सबक, जिसका नाम 20वीं सदी के सियासी तसव्वुरात है, इसका आज तीसरी वीडियो क्लास है। इस तीसरी वीडियो क्लास में आप किन किन नुकात के ताल्लुक से मालूमात हासिल करेंगे, एक मरतबा हम देख लेते हैं। तो
آج کی اس ویڈیو کلاس میں سب سے پہلے آپ انقلاب چین، جس کو ہم چائنیز ریولیوشن کہتے ہیں، اس کے تعلق سے پڑھیں گے. اس کے بعد آپ سرد جنگ، جس کو ہم کولڈ وار کہتے ہیں، یہ سرد جنگ ہے کیا، اس کے معنی و مفہوم اور اس کے اثرات، اس کے تعلق سے پڑھیں گے. اور آخر میں آپ امریکہ کا عروج، دا رائز آف امریکہ، اس کے تعلق سے معلومات حاصل کریں گے. لہذا بچوں آج کی اس ویڈیو کلاس میں آپ ان 3 نکات کے تعلقات سے معلومات حاصل کریں گے. چلیے اب ہم سبق کو آگے بڑھاتے ہیں. اب ہم پڑھیں گے انقلاب چین. آپ نقشہ دیکھ رہے ہیں، تصویر سلائیڈز میں آپ دیکھ رہے ہیں. یہ جو ملک ہے یہ چائنا، جس کو ہم انگریزی میں چائنا کہتے ہیں، اردو میں چین کہتے ہیں. یہ ہندوستان کے شمال کا ایک عظیم ملک ہے، رقبے کے لحاظ سے بہت بڑا ملک ہے. تو یہ جو چین ہے یہ دنیا کے قدیم تمدن اور ثقافتی تاریخ رکھنے والے ممالک میں سے ایک ملک ہے. چین نصف نو آبادی ملک تھا. یہاں کے چند علاقے فرانس اور جاپان اور دیگر ممالکوں کے قبضے میں یا ان کے زیر اثرات میں تھے. چین ایک مطلقاً عنان ملک تھا. مطلقاً عنان، اس کا معنی و مفہوم میں نے پہلے ہی بتا دیا ہے. یعنی جیسا چاہیں ویسا حکومت کر سکتے ہیں، جیسے چاہیں ویسے احکامات جاری کر سکتے ہیں، ان کو کوئی روکنے اور ٹوکنے والا نہیں ہوتا. اس قسم کی حکومت تھی. کہاں پہ؟ چین میں. تو مطلقاً عنان حکومت تھی. اس مطلقاً عنان حکومت کے خلاف سن 1911 میں کیومن ٹینگ پارٹی کے رہنما سن یات سن، اب میں آپ کو تصویر بھی بتا رہا ہوں، یہ تصویر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ تصویر ہے سن یات سن. سن 1911 میں کیومن ٹینگ پارٹی کے رہنما سن یات سن نے مطلقاً عنان حکومت کی پالیسیوں کے خلاف اور چین میں جمہوری نظام کو قائم کرنے کے لیے انہوں نے ایک انقلاب کی شروعات کی. اس طریقے سے ایک انقلاب کا آغاز ہوا. اس انقلاب کا آغاز کرنے والے سن یات سن تھے. سن 1925 میں کمیونسٹ پارٹی کا قیام عمل میں آیا. تو چین میں ایک نئی پارٹی وجود میں آئی جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کمیونسٹ پارٹی. تو کمیونسٹ پارٹی کا قیام عمل میں آیا. واحد چین اور اتحادی چین کی تعمیر کے لیے سن یات سن اور کمیونسٹ پارٹی نے مل کر کام کیا. تو جیسے ہی کمیونسٹ پارٹی کا قیام عمل میں آنا تھا، واحد چین کے لیے، یعنی چین کے اتحاد کے لیے، چین کی تعمیر کے لیے، چین کی ترقی کے لیے سن یات سن اور کمیونسٹ پارٹی نے مل کر کام کیا. لیکن سن یات سن کی موت کے بعد کیومن ٹینگ پارٹی کی قیادت شنگ کائی شک، اچھی طریقے سے نام یاد رکھ لیں، شنگ کائی شک، یہ جو کیومن ٹینگ پارٹی جو تھی اس کی قیادت میں چلی گئی. یہ جو شنگ کائی شک تھا یہ نااہل تھا. اس کے پاس اتنی قابلیت نہیں تھی کہ وہ اس انقلاب کو آ کر جو ہے رہنمائی کر سکے. اب آپ جو تصویر دیکھ رہے ہیں یہ شنگ کائی شک کی تصویر ہے. تو یہ کیومن ٹینگ پارٹی کا آ کر جو ہے رہنما بنا، لیکن یہ نااہل تھا. اس نے اس پارٹی کی قیادت صحیح طریقے سے نہیں کی. نہ صرف اتنا بچوں، اس نے شاہی قائدین یعنی جو شاہی حکمرانوں کے جو وفادار تھے یا شاہی جو لوگ تھے ان کے ساتھ مل کر اس نے کمیونسٹ کے خلاف ان کے علاقوں پر حملے تک کیے، جس سے تقریباً 70,000 انقلابیوں کا قتل ہوا. تو اس نے شاہی قائدین کے ساتھ مل کر کمیونسٹ فوجوں پر حملے کیے، جس کے ذریعے سے، جس کی وجہ سے تقریباً 70,000 انقلابیوں کا قتل ہوا. اپنے آپ کو بچانے کے لیے، انقلابیوں کی حفاظت کے لیے ماؤ سے تنگ نامی رہنمائی نے
रहनुमा ने चीन के शुमाली हिस्से तक एक तारीखी सफर तय किया जिसको तारीख में तवील कूच के नाम से जाना जाता है। अब आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये माओ से तुंग की तस्वीर है, तो लिहाजा कम्युनिस्ट इनकलाबियों की हिफाजत के लिए, इनको हमलों से बचाने के लिए इसने आकर जो है एक सफर तय किया जो तारीख का सबसे लंबा सफर है, जिस बिना पर, इसी बिना पर इस सफर को तवील कूच के नाम से जाना जाता है। अब हम तवील कूच के ताल्लुक से, जिसको हम अंग्रेजी में लॉन्ग मार्च कहते हैं, उसके ताल्लुक से मालूमात हासिल करेंगे। चीन के कम्युनिस्ट इनकलाबियों पर शेंग काई शेक के हमलों से हिफाजत के लिए इनकलाबी कायद जिनका नाम माओ से तुंग था, तो उन्होंने ये तारीखी सफर था। अब इस सफर में आप देखें, ये जो सफर था जुनूब मगरबी चीन के जियांगजी के इलाके से शुमाल मगरबी चीन के यन्नान वादी, मैं आपको यहाँ पे मैप के जरिए से भी समझाने की कोशिश करूंगा, आप इन नामों को अच्छी तरीके से याद रखें। ये जो तवील कूच था ये चीन के जियांगजी इलाके से शुरू होकर शुमाल मगरबी चीन के यन्नान वादी तक तकरीबन 10,000 किलोमीटर दूर का सफर था, जो 80,000 इनकलाबी फौजियों के या इनकलाबियों के मुंतकिल करने का सफर था। अब आप नक्शा देखें, इस नक्शे में आप सबसे पहले मैं यहाँ पे निशानदही करा रहा हूँ, ये जियांगजी का इलाका है, तो ये सफर यहाँ से शुरू होकर तकरीबन 10,000 किलोमीटर दूर, जिसका नाम यन्नान है, यहाँ तक का एक सफर था, इनकलाबियों का सफर था। तो ये सफर 80,000 इनकलाबियों ने शुरू किया था। इसी सफर को हम तारीख में लॉन्ग मार्च यानी तवील कूच कहते हैं। अक्टूबर 1934 से 1 अक्टूबर 1935 तक, मतलब 1 साल के अरसे तक ये कबील कूच चलता रहा। ये कबील कूच का वक्फा है। आखिर में जब मुकाम को पहुंचे, यन्नान वादी की तरफ पहुंचे, तो सिर्फ 1,000 इनकलाबी बाकी रह गए थे। आप देख रहे हैं ये तवील कूच की एक तस्वीर है, किस तरीके से इनकलाबियों ने अपना सफर तय किया। समाजी इनकलाब की तारीख में इस तरह की कूच जिसमें इतने लोग इतना फैसला तय किए हों, ये कहीं पर नहीं मिलती। लिहाजा इस सफर को तारीख में तवील कूच के नाम से जाना जाता है। तो इतनी मालूमात आपने तवील कूच के ताल्लुक से हासिल की है। दूसरी जंग के अजीम के बाद या दौरान जापान ने चीन के कई इलाकों को अपने कब्जे में कर लिया। जापान जो जर्मनी का एक इत्तेहादी मुल्क था, इसने चीन के कई इलाकों को इसने क्या कर लिया, कब्जे में कर लिया। सन 1945 में जापान जब जंग हार गया, तो जापान के तमाम मकबूजा इलाके, वो इलाके जो जापान ने, चीन के इलाके जो जापान ने कब्जे में किए थे, उन इलाकों को दोबारा कम्युनिस्ट फौजों ने हासिल कर लिया। इस तरीके से जो इलाके शेंग काई शेक की निगरानी में थे, इनको कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने कब्जे में ले लिया। एक तरफ जो जापान ने इलाके फतेह किए थे, कब्जे किए थे, उसको कम्युनिस्ट फौजों ने हासिल कर लिया। दूसरी तरफ वो इलाके जो शेंग काई शेक की निगरानी में थे, उस पर भी कम्युनिस्टों ने अपना कब्जा कर लिया। शेंग काई शेक ने अपनी हार मान ली और हार मानने के बाद वो ताइवान को फरार हो गया। 1 अक्टूबर 1949 में अवामी तहरीकी फौज यानी जो फौज थी वो बीजिंग में दाखिल हुई, और इस तरह इस फौज ने चीन में जमहूरियत का निज़ाम क़याम किया। तो इस तरीके से चीन में जमहूरियत अमल में आई और माओ से तुंग चीन के सदर बनाए गए। आप तस्वीर भी देख रहे हैं, तो माओ से तुंग चीन के सदर बने। तो इस तरीके से चीन के
وہاں کی مطلق نان حکومت کے خلاف انقلابیوں نے آزادی حاصل کی. تو اس طریقے سے انقلاب چین رونما ہوا. اب ہم چینی انقلاب کے بعد دیکھیں گے حالات کیا تھے. انقلاب کے بعد چین میں اجتماعی زراعت کا نظام جاری کیا گیا جس کو ہم کلیکٹیو فارمنگ کہتے ہیں. اجتماعی زراعت کا نظام جاری ہوا تاکہ اس سے زراعتی پیداوار زرعی پیداوار میں اضافہ ہو, کسانوں کو زیادہ منافع ملے. اس کے بعد تعلیم کو مفت, تمام لوگوں کو مفت تعلیم, مفت سپورٹس, صحت و کھیل کا اعلان کیا گیا. صنعتوں کی ترقی کے لیے سائنس اور ٹیکنالوجی کو بے حد اہمیت دی گئی تاکہ زیادہ سے زیادہ صنعتی پیداوار ہو سکے. خانگی جائیداد کو اشتراکی جائیداد میں تبدیل کیا گیا. تو اس طریقے سے ان گنت آ کر جو ہے پروگرامز جاری کیے گئے. نہ صرف اتنا بلکہ چین کی ترقی کے لیے آگے کی طرف چھلانگ جس کو ہم لیپ فارورڈ کہتے ہیں, اس پالیسی کو بھی جاری کیا گیا. اس پالیسی کے ذریعے سے چین نے کافی معاشی ترقی حاصل کر لی. اسی کے دوران چین میں کچھ غلطیاں بھی ہوئی جس کو ہم ثقافتی انقلاب کے دوران, جس کو ہم کلچرل ریولوشن کہتے ہیں, اس کے دوران چین میں کچھ غلطیاں بھی ہوئیں. اس کے باوجود ان غلطیوں کی اصلاح کرتے ہوئے چین کمیونسٹ پارٹی کے زیر نگرانی عالمی دنیا میں اپنا مقام بناتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے. اس طریقے سے چین نے آ کر جو ہے اپنی ترقی کی طرف راہ گامزن کی. اب ہم سرد جنگ کے تعلق سے, جس کو ہم کولڈ وار کہتے ہیں انگریزی میں, اس کے تعلق سے معلومات حاصل کریں گے. دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا دو بلاکوں میں تقسیم ہو گئی, دو گروپوں میں تقسیم ہو گئی. ان دونوں بلاکوں کے درمیان سیاسی, معاشی, فوجی وغیرہ جیسے موضوعات میں پیدا ہونے والے مسلسل ڈر, خوف, نفرت اور بے رحمی اور دشمنی کی حالت ہی کو سرد جنگ کہا جاتا ہے. یہ جو دو بلاک تھے, یہاں پہ دو بلاکوں سے مراد ایک روسی بلاک, ایک امریکی بلاک. تو ان بلاکوں کے درمیان سیاسی, معاشی اور فوجی وغیرہ موضوعات آپس میں دشمنی, نفرت, بے رخی ہونے لگی. اسی حالت کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سرد جنگ کہتے ہیں. اب آپ یہاں پہ نقشے میں دیکھ رہے ہیں, نقشے میں جو یلو کلر ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ امریکی بلاک میں رہنے والے ممالک, جس کو ہم نے پیلے رنگ میں بتایا ہے. دوسرا جو ہے لال رنگ ہے, یہ رنگ آ کر جو ہے کون سا ہے؟ روسی بلاک والے ممالک. تیسرا رنگ ہے یہ تیسری دنیا یعنی ایشیا اور افریقہ کے غریب اور نادر ممالک. تو یہاں پہ ریاست ہائے متحدہ, جس کو ہم یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ USA کہتے ہیں, سرمایہ دار حکومتیں والے گروہ اور سوویت روس جیسے اشتراکی ملکوں کی گروپ کے درمیان نہ چھڑنے والی جنگ ہی کیا ہے؟ سرد جنگ کہلاتی ہے. دو بلاک تو ہوئے, ہمیشہ ان دونوں بلاکوں میں تناؤ پایا گیا, جنگ کا خطرہ محسوس کیا گیا, لیکن اس قسم کی کوئی جنگ نہیں ہوئی جس کی بنا پر اس تناؤ کو ہم نے سرد جنگ کا نام دیا, جس کو ہم کولڈ وار کہتے ہیں. سرد جنگ کی بدولت دونوں بلاکسوں کے درمیان اسلحہ بازی کا مقابلہ زیادہ ہوتا گیا. تمام جتنے بھی ممالک تھے زیادہ سے زیادہ اسلحہ رکھنا شروع کر دیے, زیادہ سے زیادہ ہتھیاروں کی ذخیرہ اندوزی کرنے لگے, اور اس میں امریکہ نے اعلیٰ مقام حاصل کیا. امریکہ دنیا بھر میں اسلحہ اور ہتھیارات کی فروخت کے لیے جامع معاہدوں کے ساتھ آگے بڑھتا گیا. زیادہ سے زیادہ ملکوں کو اپنے احاطے میں کرنے کے لیے کئی فوجی تنظیمیں بھی تشکیل میں آئیں. ہر بلاک یہ چاہتا تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ احاطہ بڑھائیں, زیادہ سے زیادہ ملکوں کو اپنے طرف کر لیں. اس وجہ سے کئی فوجی تنظیمیں بھی تشکیل پائی. اب ہم دیکھیں گے امریکہ کے زیر نگرانی میں تشکیل آنے والی فوجی تنظیمیں کون سی ہیں. سب سے پہلے ناٹو, جس کو ہم نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن, شارٹ کٹ میں ہم اس کو نیٹو کہتے ہیں. تو یہ نیٹو
आकर जो है तश्कील हुई, फौजी तंजीम हुई अमेरिकी ब्लॉक के जरिए से। दूसरा सीटो, जिसको हम कहते हैं साउथ ईस्ट एशियन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको सीटो कहते हैं। तो ये अमेरिका ने एक फौजी तंजीम बनाई, अमेरिकी ब्लॉक ने एक फौजी तंजीम बनाई। फिर इसके बाद सेंटो, जिसको हम सेंट्रल ईस्ट नॉर्थ ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, शॉर्टकट में सेंटो कहते हैं। तो इस तरीके से अमेरिकी ब्लॉक ने फौजी तंजीमें बनाई ताकि अमेरिकी ब्लॉक और ज्यादा ताकतवर बन सके। इसी तरीके से रूस ने भी एक फौजी तंजीम बनाई। वो फौजी तंजीम थी वारसा पैक्ट, जिसको हम वारसा पैक्ट कहते हैं। इस तरीके से हर ब्लॉक चाहता था कि वो ज्यादा से ज्यादा अहाते को बढ़ाए और फौजी तंजीमें बनाए। तो इस तरीके से कोल्ड वार के दौरान, सर्द जंग के दौरान इस तरीके से फौजी तंजीमों की तश्कील हुई। एक तरफ अमेरिका दुनिया भर में अपनी छाप बढ़ाने में कामयाब होता गया, एक तरफ दुनिया में अमेरिका आगे की तरफ कामयाबी की तरफ बढ़ता गया, दूसरी तरफ रूस अपने ही मुल्क के माशी बहरान, अपने ही मुल्क के सियासी मसाइल में फंस कर रह गया, अपने ही अंदरूनी मसाइल का शिकार होता गया। तो इस तरीके से असलाहबाजी और हथियारों की तैयारी में मुकाबला एक रुखी हो गया। रूसी ब्लॉक अमेरिकी ब्लॉक का मुकाबला नहीं कर पाया और अमेरिका दुनिया का एक वाहिद ताकतवर बनकर उभरा, एक ताकतवर मुल्क बनकर उभरा। इस तरह अमेरिका का ताकतवर बनकर उभरना और रूस का अपनी ही माशी मसाइल का शिकार होना और पस्त होना, ये सर्द जंग का खतरा, ये जो सर्द जंग का खातिमा था। इस तरह से सर्द जंग का जो खतरा था ये क्या हो गया, खत्म हो गया, जंग का खतरा खत्म हो गया। तो इस तरीके से सर्द जंग का खतरा या खातिमा हो गया। अब हम अपने सबक को आगे बढ़ाते हुए बच्चों, अब हम अमेरिका का उरूज के ताल्लुक से हम मालूमात हासिल करेंगे। आप जो ये नक्शा देख रहे हैं, ये नक्शा है यूएसए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिसको हम अमेरिका कहते हैं, रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका। पहली जंग अजीम में अमेरिका ने अपने साथ मुल्कों को, जो इसके साथ मुमालिक थे, बेहद माशी और फौजी मदद देकर इनकी जीत का सबब बना। आप जानते हैं पहली जंग अजीम में अमेरिका कब शामिल हुआ? जब ये पहली आलमी जंग में शामिल हुआ। शामिल होने के बाद, जंग के खात्मे के बाद, अपने जो इत्तेहादी मुमालिक थे, इसने इनको माशी मदद भी दी और साथ में फौजी मदद भी दी ताकि वो दोबारा अपने मुल्क की असरनो तामीर कर सके। सन 1929 में अमेरिका की माशियत में काफी गिरावट आ चुकी थी, जिसके में अमेरिका की सनतें और ज़राती इलाकों में पैदावार में पीछे रह गया। तो अमेरिका जो है वो सनती एतबार पर, ज़राती एतबार पर, दोनों एतबार में वो क्या हो गया, वो पीछे हो गया। दूसरी जंग अजीम के वक्त जापान ने अमेरिकी बहरी बेड़े पर्ल हार्बर पर हमला किया। आपने इसके ताल्लुक से तफसीली मालूमात हासिल की है दूसरे वीडियो लेसन में, किस तरीके से जापान ने आकर जो है अमेरिका का जो पर्ल हार्बर था, जो बहरी बेड़ा था, उस पर इसने हमला कर दिया। हमला करने की वजह से अमेरिका दूसरी आलमी जंग में शामिल हो गया। इससे पहले अमेरिका इस जंग में अलग थलग था, अपने आप को इस जंग से दूर रखा था, लेकिन जापान के हमले की वजह से अमेरिका दूसरी जंग में शामिल हो गया। अब यहाँ पे अब देखेंगे अमेरिकी सदर जिनका नाम रूजवेल्ट है, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, आप तस्वीर भी दिखा रहा हूं मैं आपको, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, इन्होंने अवाम को फौज में भर्ती होने के लिए आमदा किया। उन्होंने लोगों से ये अपील की कि वो ज्यादा से ज्यादा तादाद में फौज में भर्ती हों, ना सिर्फ मर्दों को बल्कि इन्होंने औरतों से भी ये अपील की। औरतों से इन्होंने ये अपील की कि वो सरकारी हलकों में काम करने के लिए आगे आए।
امریکہ آخرکار دوسری جنگ میں شامل ہونے کے بعد یہ جیت کا سبب بنا اور امریکہ کو دوسری عالمی جنگ میں جیت حاصل ہوئی۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکہ نے دوسرے ممالک کے تعاون سے اقوام متحدہ کی بھرپور مدد کی۔ جو تنظیم اقوام متحدہ، اس کو قیام میں امریکہ نے کافی آ کر جو ہے اس کی قیام کے لیے کافی محنت اور کاوشوں کے نتیجے میں ہی، امریکہ کے کاوشوں کے نتیجے میں ہی یو این اے، جس کو ہم یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن اور تنظیم اقوام متحدہ کہتے ہیں، اس کا قیام عمل میں آیا۔ سرد جنگ کے بعد ریاستہائے متحدہ امریکہ دنیا کا واحد طاقتور ملک بن کر ابھرا۔ اس طریقے سے امریکہ کا عروج ہوا اور دنیا میں ایک طاقتور ملک کی حیثیت سے اس نے اپنی ایک پہچان، اپنا ایک مقام بنایا۔ تو لہٰذا بچوں، آج کی اس تیسری ویڈیو کلاس میں آپ نے کیا پڑھا ایک بار دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے انقلابی چین کے تعلق سے معلومات حاصل کی، اس کے بعد آپ نے سرد جنگ کا مطالعہ کیا، سرد جنگ ہے کیا، آپ نے اس کے بارے میں پڑھا، آخر میں آپ نے امریکہ کے عروج کے تعلق سے معلومات حاصل کی۔ تو اتنے نکات کے تعلقات سے آپ نے معلومات حاصل کی۔ چلیے اب ہم ان نکات کے تعلق سے میں آپ سے کچھ سوالات پوچھوں گا، آپ ان سوالات کو بغور سنیں اور اس کے جوابات دینے کی کوشش کریں۔ تو چلیے، آپ کے لیے سب سے پہلا سوال ہے، سن 1911 میں ڈیش کی قیادت میں چین میں انقلاب رونما ہوا۔ آپ کو بتانا ہے سن 1911 میں کس کی قیادت میں چین میں انقلاب رونما ہوا۔ بالکل صحیح جواب ہے سن یات سن کی قیادت میں 1911 میں چین میں انقلاب رونما ہوا۔ دوسرا، سن یات سن کے موت کے بعد کیومنٹانگ پارٹی کی قیادت ڈیش نے کی۔ کس نے کیومنٹانگ پارٹی کی قیادت کی، یہ آپ کو بتانا ہے۔ ہاں، بالکل صحیح جواب ہے، بہت اچھی طریقے سے آپ نے جواب دیا ہے، شاباش۔ جواب ہے شینگ کائی شک۔ تو آپ شینگ کائی شک اس کا جواب دیکھ رہے ہیں۔ تیسرا، کمیونسٹ انقلابیوں کی حفاظت کے لیے ماؤ سے تنگ کے کیے گئے سفر کو ڈیش کہتے ہیں۔ ماؤ سے تنگ نے کمیونسٹ انقلابیوں کی حفاظت کے لیے انہوں نے جو تاریخ کا سب سے لمبا سفر طے کیا تھا، اس سفر کو کس نام سے جانا جاتا ہے؟ بہت آسان سا سوال ہے۔ بالکل صحیح جواب ہے، اس کا جواب ہے طویل کوچ۔ اب ہم چوتھے سوال کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ چین کی ترقی کے لیے ڈیش پالیسی کو جاری کیا گیا۔ کس پالیسی کے ذریعے سے چین نے تیز رفتاری سے ترقی حاصل کی؟ بالکل صحیح جواب ہے، اس کا جواب ہے آگے کی طرف چھلانگ۔ پانچواں سوال آپ کے لیے، سرد جنگ کے دوران روس کے زیر نگرانی میں تشکیل آنے والی تنظیم ڈیش تھی۔ تو سرد جنگ کے دوران روس نے کون سی فوجی تنظیم کی تشکیل دی، یہ آپ کو بتانا ہے۔ ہاں، بالکل صحیح جواب ہے، اس کا جواب ہے وارسا پیکٹ۔ تو یہ 5 سوالات تھے۔ اب آپ ہوم ورک، گھر پر کام، سوالات لکھ لیں اپنی نوٹ بکس میں، ان کے جوابات لکھ کر اپنے معلم کو بتا کر ان جوابات کی اصلاح کروا لیں۔ سب سے پہلا سوال آپ کے لیے، چینی انقلاب کے اہم اسباب کیا ہیں؟ چینی انقلاب کے وجوہات کیا ہیں، اسباب کیا ہیں، وہ لکھیں۔ دوسرا سوال، طویل کوچ کے بارے میں لکھیں۔ طویل کوچ کے بارے میں جو میں نے بتایا ہے، آپ نے جو سنا ہے اس کے بارے میں لکھیں۔ تیسرا، سرد جنگ سے کیا مراد ہے، یہ آپ کو لکھنا ہے۔ امریکہ میں معاشی گراوٹ سے کس طریقے سے قابو پایا گیا، یہ آپ کو لکھنا ہے۔ چوتھا سوال۔ تو یہاں پہ آپ کا تیسرا ویڈیو لیسن اس سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ اس سبق کو پیش کرنے والے محمد امتیاز، اسسٹنٹ ٹیچر، گورنمنٹ اردو ہائی اسکول، ملر پیٹ، بಳ್ಳاری ایسٹ، بಳ್ಳاری۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.